अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम बलूचिस्तान टुडे में शहजाद जुल्फकार कोयटा स्टूडियो में हाजिर हैं। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक तारीखी दफाई मुआहदा हुआ। इस मुआहदे से खित्ते में पाकिस्तान के दुश्मन, सऊदी अरब के दुश्मन, मुसलमान मुल्कों के दुश्मन, उनमें खलबली मची है। इस पे वजारत खारजा ने, शफकत अली खान जो उनके तर्जुमान हैं, उन्होंने अपना रिएक्शन दिया है। उन्होंने कहा है कि पाक सऊदी मुआहदा खालिस्तन दफाई नौयत का है, ये किसी तीसरे मुल्क के खिलाफ नहीं है। ईरानी वजीर खारजा इराक अब्बास इराकची और सऊदी वजीर खारजा प्रिंस फैसल बिन फरहान दोनों ने गुफ्तगू की है इस मुआहदे पे। उसका अंदाजा इसमें हम बात भी करेंगे कि इसके क्या असरात होंगे और इसमें कौन से मुल्क इसमें शामिल हो सकते हैं इस दिफाई मुआहदे में, और इसको इस्लामी नेटो भी कहा जा रहा है और टर्म कर रहे हैं। साथ में नाज़रीन, सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का 10 रोज़ा दौरा चीन का जारी है। बड़ा इंपॉर्टेंट बयान उनका आया है। बहुत से उन्होंने हर रोज वो मुलाकातें भी करते हैं, मुख्तलिफ MAUs पे साइन भी करते हैं, एग्रीमेंट पे भी वो होते हैं, एक मुफाहमत भी होती है ताकि उसके मुख्तलिफ शोबों में ज़राअत हो, IT हो, माइनिंग हो। लेकिन उनका एक उरुमची के दौरे के मौके पर सेक्रेटरी उनके जो कम्युनिस्ट पार्टी है, उनसे मुलाकात में उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के लिए चीन के साथ ताउन करता रहेगा। दहशतगर्दी के खिलाफ जितने इकदामात हैं पाकिस्तान पहले भी करता रहा, इसलिए कि चाइनीज नेशनल और पाकिस्तान दहशत का सबसे बड़ा विक्टिम है। अगर ये बात भारत को समझ आ जाए कि पाकिस्तान खुद दहशतगर्दी का इतना बड़ा विक्टिम है, वो कैसे जो एफर्ट्स हैं दहशतगर्दी के खिलाफ, उसमें कैसे वो शामिल नहीं होगा। साथ में भारत को एक और नाज़रीन झटका, एक बड़ा धचका लगा है उसको। अमेरिका ने ईरानी बंदरगाह चाबहार पर पाबंदियों की रियायत खत्म करने का ऐलान कर दिया और ये 29 सितंबर से नाफिज़ अमल होगा। $200 मिलियन का जो कर्ज है, भारतीय कर्जा, वो खतरे में पड़ गया। 10 साल जो उनका ये मुआहदा था, ये खतरे में। और नाज़रीन, हम ये भी डिस्कस करेंगे, जिस तरह मैंने कहा कि चाइना के जो अपने नेशनल हैं जो पाकिस्तान में काम कर रहे हैं मुख्तलिफ प्रोजेक्ट पर, पाकिस्तान खुद उसका बहुत बड़ा विक्टिम है दहशतगर्दी का। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान की सरजमीन से दरअंदाजी और हमलों के सबूत सलामती कौंसिल में पेश कर दिए। साथ में इसको भी हम डिस्कस करेंगे कि एक दहशतगर्द ख्वारिज पकड़ा गया नॉर्थ वजीरिस्तान में और उसने इंकशाफात किए हैं कि मसाजिद को दहशतगर्दी के लिए और बदअखलाकी के खिलाफ बदअखलाकी के लिए इस्तेमाल किया जा रहा था और उस नैरेटिव को बिल्ड किया जा रहा था कि पाकिस्तान के जो मासूम शहरी और पाक फाज के उनके खिलाफ हम लोग की तरबियत देना, उनको नैरेटिव को मजबूत करना। नाज़रीन, इसी मौज़ूआत पर हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे पहले पैनलिस्ट हैं सरवर जावेद साहब। सरवर जावेद साहब वेल नोन एनालिस्ट हैं, लिखारी भी हैं और शायर भी हैं। मेरे दूसरे मेहमान हैं डॉक्टर दोस्त मोहम्मद बड़ेज साहब। डॉक्टर दोस्त मोहम्मद बड़ेज साहब जो हैं बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी शोबाए इंटरनेशनल रिलेशन से वाबस्ता हैं। मेरे तीसरे मेहमान हैं हाफिज मोहम्मद इदरीस साहब। हाफिज मोहम्मद इदरीस साहब पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग से इनका ताल्लुक है। आप सबको खुश आमदीद। सर जावेद साहब, आपसे स्टार्ट करता हूँ। पहले तो हम ये करें कि पाकिस्तान का जो दिफाई मुआहदा है, परसों ये हुआ, कल हर जगह बल्कि वेस्टर्न मीडिया पे भी छाया था ये मौजू, कितना अहम है मिडल ईस्ट खुद के लिए, हमारे इस खित्ते के लिए? बहुत शुक्रिया शहजादा जुल्फ़िकार। ये जो मुआहदा हुआ है, इसकी अहमियत उससे बहुत ज़्यादा है जितना कि तसव्वुर किया जा रहा है। जहाँ तक पाकिस्तान के और सऊदी अरब के ताल्लुकात का ताल्लुक है, वो पाकिस्तान बनने से पहले से शुरू हुए और उस सिलसिले में हम अगर तारीख़ी पस मंज़र में चले जाएं तो 40 की दहाई में शाह सऊदी अरब ने मुस्लिम लीग के इजलास में भी शिरकत की। इसके अलावा जो हरमैन शरीफैन की सिक्योरिटी थी वो भी पाकिस्तान के ज़िम्मे रही
اور اب یہ جو معاہدہ ہے خالصتاً دفاعی نوعیت کا ہے، اور اس کے بارے میں یہ بھی کہا جا رہا ہے، ہمارے وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ یہ کسی تیسرے ملک کے خلاف نہیں ہے۔ اور اس میں شہزادہ جو آپ نے جو بات شروع کی، اس میں سب سے اہم چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ ایران اور سعودی وزرائے خارجہ کے درمیان آج جو بات ہوئی ہے اس معاہدے پر، اس معاہدے کے متعلق بات اس معاہدے سے متعلق، اس سے دو طرح کے فائدے ہوں گے۔ ایک تو بیلنس آف پاور، طاقت کا توازن جو ہے وہ ہماری سائڈ پر آ جائے گا، نمبر ون۔ اور نمبر ٹو کہ ایران اور سعودی عرب کے تعلقات جو کبھی کشیدہ بھی رہے اس کی طرف اور بڑھنے کے لیے، میرے خیال میں کریڈٹ چائنا کو دینا چاہیے کہ کریڈٹ 2 سال کی محنت کے بالکل، بعد وہ ان کو چائنا، قریب لے جی کے آئے۔ بالکل، چائنا کا اس میں بہت بڑا ہاتھ ہے۔ ہمارے یہ جو دفاعی معاہدہ ہے، اس پر اگر ہم یہ 2-4 موضوعات جو ساتھ ساتھ چل رہے ہیں اس میں اگر ہم جائیں تو اس میں ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ صدر مملکت جو دورے پر ہیں چین کے، انہوں نے بھی دہشت گردی کے خلاف آج بڑی مؤثر بات کی ہے وہاں پر۔ وہ ہم آتے ہیں اس کے دوسرے موضوع پہ آتے ہیں، پہلے ذرا ہم اس معاہدے پر یہ بات دفاع کریں۔ جو ہے نا، جی یہ دفاعی معاہدہ جو ہے یہ ہر لحاظ سے اہم ہے۔ اب پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان یعنی یہ جو دفاعی معاہدہ ہے اس کو بہت زیادہ اہمیت اس لیے بھی حاصل ہے کہ ہمارا ایک تو اسٹریٹجک دفاعی تعلق اور ایک سرزمین حجاز سے ہمارا جو تعلق ہے روحانی، وہ بھی بہت اہم ہے۔ اور اس سلسلے میں ہم سمجھتے ہیں کہ اس معاہدے سے خطے میں بد امنی کو روکنے اور امن کے قیام کو فروغ دیا جا سکے گا۔ ڈاکٹر صاحب کی طرف آتا ہوں۔ ڈاکٹر دوست محمد جو ہیں ایکسپرٹ ہیں کہ کیا اس معاہدے کو آپ اس پورے ہمارے جو ساؤتھ ایسٹ ایشیا اور مڈل ایسٹ میں کیا اثرات پڑیں گے اس کو؟ سب سے پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ ایک تاریخی پیکٹ ہے، کیونکہ یہ پہلی بار 2 مسلم کنٹریز کے درمیان سائن ہوا ہے، جس طرح سعودی عربیہ اور پاکستان۔ ہمارے ناظرین کو ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیں کہ 1960 میں بھی دفاعی تعاون کا ایک معاہدہ موجود ہے، لیکن اس اور اس معاہدے میں کیا فرق ہے؟ اس میں بڑا فرق یہ ہے کہ جس طرح انہوں نے کہا تھا، جس طرح آرٹیکل 5 آف نیٹو نے کہا تھا، اگر ایک ممبر پہ اٹیک ہوگا اس کا مطلب ہے کہ جس طرح پوری نیٹو پہ اٹیک ہوئی۔ اب ان کے جو اسٹریٹجک کنورجنس ہے وہ اور کافی، اسی لیے اس کو اسلامی ملکوں کا نیٹو قرار دیا گیا، وہ اس لیے میرے خیال میں اس کے پیچھے ہمیں اسرائیل کے اگریشن کو دیکھنا ہوگا۔ اسرائیل نے گزشتہ 2 سالوں میں تقریباً 5 مسلم ممالک کنٹریز پہ اٹیکس کیے، اور یہ جو کرنٹلی اٹیک تھا قطر پہ، یہ میرے خیال میں ایران سے زیادہ خطرناک تھا سعودیہ کے لیے۔ وہ اس لیے کیونکہ اس کا جو سمبولک وہ ہے وہ ایران سے زیادہ مجھے دکھائی دے رہا ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ امریکہ تو ایک سیکیورٹی گارنٹیئر ہے، سیکیورٹی پرووائڈر ہے اس ریجن کا، اور دوسرا جو ہم نے لاسٹ پروگرام میں یہ بات کی تھی کہ حماس کے ساتھ نیگوسیشن چل رہی تھی، وہ بھی امریکہ کے کہنے پہ ہو رہی تھی، جی جی، پھر بھی اسرائیل نے قطر پہ اٹیک کیا۔ تھرڈلی اس ریجن میں سب سے بڑا جو ان کا جو اسٹیشن ٹروپس ہے وہ قطر میں ہے امریکہ کا۔ تو اب میرے خیال میں سعودی عرب نے یہ ریئلائز کر دیا ہے کہ شاید قطر کے بعد ہم پہ بھی اٹیک ہو سکتا ہے، اور اس حوالے سے پاکستان نے، جس طرح آپ نے پہلے بھی بات کی تھی کہ ملٹری کے حوالے سے سعودی عرب کے پاس پیسہ ہوگا، پاکستان کے پاس مضبوط فوج ہے اور ایک نیوکلیر پاور ہے، اور یہ جو میرے خیال میں جو ان کی ایکسپینشنز ہے اس طرح پاور ہے اور اسلامی دنیا کا واحد ملک ہے۔ اور گریٹر اسرائیل کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں کچھ ایریا سعودی عربیہ کے بھی آتے ہیں گریٹر اسرائیل میں، تو سعودی عربیہ کا اس کا بھی بہت بڑا خوف ہے۔ اس کا مطلب لیٹسٹ آپ ان کے جو ہے وہ اپڈیٹس یہی آ رہی ہیں۔ جی جی، اور موسٹ امپورٹنٹلی جو ویژن 2030 ہے سعودی عربیہ کا، اور اس کی خطرے میں پڑ گیا، وہ خطرے میں پڑ گیا۔ درست ہر وقت بار وقت۔ السلام علیکم امی۔ وعلیکم السلام، کیسا رہا آج کا دن؟ بہت اچھا۔ کھانا تیار ہے؟
जी आप हाथ मुंह धो ले, मैं खाना लगा देती हूँ। अम्मी आज स्कूल में बताया कि हमें को सर्विकल कैंसर की वैक्सीन लगेगी। ये कौन सी नई वैक्सीन आ गई? टीचर ने बोला था नई वैक्सीन नहीं है, 140 से ज्यादा मुल्कों में सब लड़कियों को लगती है और अब पाकिस्तान में भी हुकूमत की जानिब से बिल्कुल मुफ्त लगाई जा रही है। ये कौन सी वैक्सीन है भाई? उस तुम खुद स्कूल जाकर कल पूछो। आओ आओ उज़्मा, बैठो। कैसे आना हुआ? मैडम वो आयशा बता रही थी कि बच्चियों को कोई वैक्सीन लगनी है। हाँ बिल्कुल लगनी है, पर मैडम आयशा को तो सारे हिफाजती टीके लग चुके हैं। उज़्मा, ये सर्विकल कैंसर से बचाव की वैक्सीन है जो एक इंतहाई जानलेवा बीमारी है और पाकिस्तान में ख़वातीन का दूसरा सबसे बड़ा कैंसर है। तुम बिल्कुल बेफिक्र हो जो उस्मा, आयशा और सब बच्चियों की सेहत हम सबकी जिम्मेदारी है। और डॉक्टर्स ने बताया है 9 से 14 साल ही वैक्सीन लगाने की सही उम्र है, क्योंकि इस उम्र में वैक्सीन की अफादियत सबसे ज़्यादा है। हमारी बेटियों का कल हमें आज महफूज बनाना है। इन्हें सर्विकल कैंसर से बचाना है। 9 से 14 साल की उम्र तक तमाम बच्चियों को 15 से 27 सितंबर 2025 के दौरान पंजाब, सिंध, आजाद जम्मू कश्मीर और इस्लामाबाद में अपने करीब तरीन आर्जी वैक्सीनेशन सेंटर, स्कूल, मदरसा या सरकारी मरकज़ सेहत से सर्विकल कैंसर से बचाव की मुफ्त वैक्सीनेशन जरूर लगवाएं, क्योंकि सेहतमंद बेटी ही बनाती है सेहतमंद घराना। अमेरिका के बाद और यूएस से ज़्यादा उनकी नेवल शिप्स है और रोबोट्स में अमेरिका से ज़्यादा आगे निकल रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में भी उसको बड़ा एज हासिल है एज कम्पेयर टू दूसरे ममालिक। बिल्कुल जी जी। तो ये चीज़ें इसीलिए पाकिस्तान के लिए इसलिए भी है, मेरे ख्याल में ये जो मई की जंग हुई थी उसके बाद पाकिस्तान का मोरल काफ़ी हाई हुआ था। हाई हुआ और मेरे ख्याल पाकिस्तान के लिए बहुत ही अच्छे मतलब मौके आए हैं और पाकिस्तान ने उसको अवेल भी किया है। हाफिज इदरी साहब आपकी तरफ आता हूं कि कितना असर पड़ेगा ये जो मुआहिदा है और ये एक दोनों का ताउन है, दूसरे ममालिक भी आ सकते हैं गल्फ रीजन के, मिडल ईस्ट उसके, और क्या फलस्तीन के जो लोग हैं जो मासूम इस वक्त मेरे ख्याल में 64-65 हज़ार लोगों को जो है उसने जो है ना उसकी नस्ल कुशी की है, उसको रोकने में उसमें कोई उम्मीद की जा सकती है? अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी अबादा कुल बिफज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू। अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत पहले ये बातें हमें बयान फरमाई हैं कि ये अल्लाह का फजल है, अल्लाह की रहमत है और इसके ऊपर अब मोमिनों के दिल फरहत से भर जाने चाहिए, खुशी से भर जाने चाहिए। तबारक व तआला ने बहुत बड़ा एहसान फरमाया। असल में ये मुआहदा जो जुड़ा हुआ है, ये जुड़ा हुआ है हमारे 10 मई के वाक़यात से। आप देखिए कि उस वक़्त जो पाकिस्तान ने एक जुर्रत दिखाई, दिलेरी दिखाई और जिस अंदाज से पाकिस्तान ने वहाँ पे हमला किया, तो उसी से ये अरब दुनिया को ये बावर हुआ कि भाई ये हमारा असल अगर कोई ताकत कुव्वत हो सकती है इस्लामी ममालिक में तो वो पाकिस्तान ही है। इस्लामिक पाकिस्तान और इस्लामिक बम के हवाले से पाकिस्तान पहली मरूफ है। देखिए दुनिया में कभी भी किसी भी मुल्क ने ये नहीं किया कि उसने इस्लामी दुनिया की फिक्र की हो मासवाए पाकिस्तान के, और दुनिया का कोई भी बम आज तक वो उसके अकीदे मजहब उसके ऊपर कभी भी नहीं आया मासवाए पाकिस्तान के। पाकिस्तान के बम को इसराइल ने इस्लामिक बम का नाम दिया, इसकी टेक्नोलॉजी को इस्लामिक टेक्नोलॉजी का नाम देता है। वजह क्या है? हम सारे मुसलमानों का दर्द रखते हैं, उनकी फिक्र करते हैं, हम अरब ममालिक के साथ भी यही मामला करते हैं। लेकिन थोड़ा सा मसला ये खराब हुआ कि हमारे जो अरब भाई थे जो मुसलमान, उनसे गलती यहां पे हुई कि जो अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया था ना कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल यहूद वन नसारा औलिया बाज़ुहुम औलिया बाज़, कि ये एक दूसरे के दोस्त हैं, इनको अपना दोस्त ना बनाओ यहूद और नसारा को। आप देख लीजिए इसराइल ने हमला किया इसके ऊपर, कतर के ऊपर, इस्लामी मुल्क है, दुनिया जो है वो जानती है, इतनी बड़ी इकॉनमी है, लेकिन उसने एक जरा बराबर जवाब नहीं दे सका। तो वजह क्या थी? इन्होंने दोस्त जो बनाया अमेरिका को बनाया, इन्होंने अपने दिफा के लिए हायर किया तो अमेरिका को हायर किया, सऊदीया ने हायर किया तो अमेरिका को हायर किया। इस वजह से आप इस तनाज़ुर में थोड़ा सा इस जो सारा मुआहदा हुआ है इस तनाज़ुर में देखें कि एक तो उन्होंने पाकिस्तान की ताकत को ताकत तस्लीम किया है
یہ عرب دنیا نے، اور یہ بھی سمجھ لیا ہے کہ اگر ہمارا کوئی دفاع کر سکتا ہے جو مخلص ہو کے، تو وہ صرف پاکستان ہے، افواج پاکستان ہے، پاکستان کے لوگ ہیں، یہ قوم کھڑی ہوتی ہے ان کے ساتھ، یہ ایسے نہیں ہے۔ اور اس کے ذریعے سے آپ صرف اسرائیل کی بات کرتے ہیں، اس سے تو جو ہے وہ بھارت کی بھی ماں مر گئی ہے۔ اب بھارت جو ہے جیسے اس نے ابھی جو ہے وہ یہ انڈس واٹر ٹریٹی، اس کو جو ہے وہ اس کے دھجیاں اڑا کے رکھ دی، سیلاب کی کیفیت پیدا کی، جنگ کے طور پہ پانی کو استعمال کیا۔ جب یہ سعودیہ کے ساتھ پاکستان کے ساتھ معاہدہ ہوا ہے کہ دونوں کے اوپر اٹیک، دوسرے کے اوپر اٹیک سمجھا جائے گا، تو آئندہ یہ جرت نہیں کر سکے گا، اس لیے کہ بہت زیادہ ہندوستانی وہ سعودیہ میں موجود ہیں۔ سعودیہ بہت بڑی تجارت، بہت بڑا بزنس پارٹنر ہے انڈیا کا۔ انڈیا اس کے ذریعے سے جو ہے یہ اس کے لیے بہت بڑا تھریٹ ہے، اسرائیل کے لیے بہت بڑا تھریٹ ہے۔ اسرائیل کو سمجھ آ گئی، پہلے صرف پاکستان تھا، لیکن پاکستان کو مفلس سمجھ کے سمجھتا تھا کہ شاید میں اس کے اوپر اٹیک کر سکتا ہوں، لیکن اب کیفیت کیا ہے، یہ ان مسلمانوں کے اوپر بھی انہوں نے سمجھ لیا کہ یہ عرب بھی اور یہ اسلامی ممالک یہ سب اکٹھا ہونا چاہتے ہیں۔ یہ صرف ایک سعودیہ کے ساتھ معاہدہ نہیں ہے، اس میں قطر شامل ہوگا، اس میں اسلامک کنٹریز شامل ہوں گی، جیسے 74 میں شاہ فیصل یہاں پہ تشریف لائے اور 38 ممالک وہ جو ہے یہاں پہ آئے پاکستان کے اندر، پاکستان کو سربراہی کا موقع ملا۔ بہت سے لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ 70 میں جیسے اسلامی دنیا کے جو یہاں پر کانفرنس ہوئی تھی، بالکل پاکستان کے لیے پاکستان اس وقت جو ہے اس کنڈیشن میں ہے، اس نے اسلامک دنیا کو کنٹرول کرنا ہے۔ کیوں؟ پاکستان کے پاس طاقت ہے، پاکستان کے پاس قوت ہے، پاکستان کے پاس جہاز ہیں، پاکستان جپٹنا پلٹ کے جپٹنا یہ پاکستان جانتا ہے، پاکستان کے پاس پائلٹس ہیں، پاکستان کے پاس ایسی قوم ہے جو افواج پاکستان کے ساتھ ایسے ہر مرحلے پہ کھڑی ہوتی ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے، قومیں کھڑی ہوتی ہیں، قومیں اپنی افواج کو کھڑا کرتی ہیں، اور بنیان مرصوص کا جو معاملہ ہوا ہے اس میں یہ قوم نے دکھایا ہے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ اس حوالے سے اور اس کے آخری بات، امریکہ کے لیے بھی یہ بہت بڑا دھچکا ہے، آپ یہ یاد رکھیے گا، امریکہ اس لیے امریکہ کے لیے نہیں، 3000 ارب ڈالر کا جو معاہدہ کر رہا تھا MOUs جو سائن ہوئے یہ قطر کے ساتھ، اور انہوں نے جو ہے جہاز ان کو گفٹ کیے، یہ یاد رکھیے گا امریکہ بھی اس سے پریشان ہوگا۔ ٹھیک، بالکل اچھا آپ کا تجزیہ۔ سیدال صاحب، آپ کی طرف ابھی جو صدر مملکت کا جو دورہ ہے جس میں آپ نے ذکر کیا، میں نے آپ کو روک دیا، اس پہ اس کا دہشت گردی سے بڑا ایک انہوں نے جو ہے کوئی اندیہ دیا ہے، اس دورے اور یہ اس بات کو کتنی اہمیت آپ دیتے ہیں؟ میں دراصل اس کو اس طرف اس لیے لانا چاہ رہا تھا کہ ہمارے دفاع کا ایک بہت بڑا فیکٹر جو ہے وہ دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے۔ صدر مملکت وہاں تشریف لے گئے ہیں، بہت سے معاہدوں پر دستخط بھی ہوئے ہیں، اور ہم اکانومی میں آگے بڑھنے کے ساتھ ساتھ اب ہم دفاعی پارٹنر، چائنا جو ہے وہ ہمارا بہت ہی قریبی دوست ہے، تو یہ دہشت گردی کی جہاں تک تعلق ہے کہ چائنا ایز سچ ڈائریکٹلی تو انوالو نہیں ہے، دہشت گردی اس کی طرف تو نہیں ہو رہی، لیکن چائنیز جو یہاں پاکستان میں موجود ہیں ان کی زندگیاں ہمیشہ خطرے میں رہتی ہیں، اور اس کی وجہ جو ہے وہ بھارت، اس کے لوگ جو ہیں وہ یہاں پر دہشت گردی میں ملوث ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بین الاقوامی سطح پر بھی ان کو کسی نہ کسی حد تک مدد حاصل ہے جو دہشت گردی میں ملوث قوتیں ہیں۔ اب جب ہم پاکستان اور چائنا دہشت گردی کے خلاف یکجا ہوں گے اور وہ مشترکہ طور پر کسی ایسے لاہے عمل کو اختیار کریں گے کہ دہشت گردی کے خلاف ہم کیسے آگے بڑھ سکتے ہیں، اس میں چائنا کا جو تعاون ہے، چائنا کی جو مدد ہے، وہ ہمارے لیے ادھر میں آپ کو روکوں گا۔ چائنا نے تو اپنی کوشش کی، چائنا نے تو یہ بھی کوشش کی کہ افغانستان کی جو حکومت وہاں پر ہے، انٹرم گورنمنٹ ہے، ان کو سمجھانے کی کوشش کی کہ یہ جو دہشت گردی والے جو آپ کے گروپ ہیں آپ کی سرزمین پر ہیں، پہلے تو آپ کو پتہ ہے، اگر آپ کو نہیں پتہ ہے تو آپ ڈھونڈ نکالیں ان کو روکیں۔ اور پاکستان تو کہتا آ رہا ہے کہ سب سے بڑا سٹمبلنگ بلاک جو ہے وہ یہی ہے کہ ان لوگوں کو وہ نکال دیں یا ہم ہمارے حوالے کر دیں۔ دیکھیں، ایسا ہے کہ دو طرفہ بات چیت جو ہے وہ اعلیٰ ترین سطح پر پاکستان اور افغانستان کے درمیان ہوتی رہی ہے، اور افغانستان بارہا اس عزم کا اظہار کر چکا ہے کہ افغانستان کی سرزمین کسی ملک کے خلاف، خاص کر پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، لیکن اس کے باوجود یہ چیزیں جاری ہیں۔
हाइड आउट्स वहां पर मौजूद हैं। अभी मैंने जिक्र किया वो जो समद साहब हैं, जो समद जो है वो उनको जो वहाँ से दहशतगर्द पकड़ा गया, सरेंडर किया, जी, तो उसने जो इंकिशाफात किए हैं वो आप तो देखें। बड़े तशवीशनाक वो है, वो बादगीज का जो डिप्टी गवर्नर था उसका बेटा यहाँ दहशतगर्दी में मारा गया, उसकी डेड बॉडी दी गई। वो ये तो है अपनी जगह पर, लेकिन हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान ने अब वो सारे सबूत जो हैं वो अक़वाम मुत्तहिदा में पेश किए हैं कि अफगानिस्तान से दरअंदाजी हो रही है। हम ये चाहते हैं कि अफगानिस्तान इसको इंतकामी कार्रवाई न ले, बल्कि अच्छे लफ्ज़ों में, अच्छे एहसास के साथ इसको सोचे कि अगर यहाँ से दहशतगर्दी, अफगानिस्तान से दहशतगर्दी में इजाफा होगा पाकिस्तान अगर डिस्टेबलाइज होगा तो अफगानिस्तान की स्टेबिलिटी जो है, अफगानिस्तान का इस्तेहकाम जो है वो पाकिस्तान के इस्तेहकाम के साथ वाबस्ता है। और अगर पाकिस्तान अदम इस्तेहकाम का शिकार हो और उसमें किसी न किसी तरह से अफगान हुकूमत का हाथ, मैं हाथ उस अंदाज में नहीं कहूँगा कि मदद, नेग्लिजेंस भी हो सकती है, सरफ नज़र भी हो सकता है, तो वो अगर न किया जाए और हुकूमत अफगानिस्तान अगर दहशतगर्द ग्रुप जो वहाँ से ऑपरेट करते हैं उनके खिलाफ अपने तौर पर कार्रवाई करे, या फिर हमारे दरमियान एक ऐसा मुआहिदा हो कि हम वहाँ कार्रवाई कर सकें, या फिर वो इन दहशतगर्दों को वहाँ से निकाले और जो लोग भी वहाँ पर इसमें मुलविस हैं उनको पाकिस्तान के हवाले करें। डॉक्टर बेसुमार, आपकी तरफ में आता हूं कि पाकिस्तान क्या करे। पाकिस्तान खुद भी उनको ये तमाम डिप्टी प्राइम मिनिस्टर आपके इसाक डार साहब गए थे, बड़ा अच्छा एक दोनों तरफ से पूरा दिन गुजारा, उधर उनसे गुफ्तगू भी की, को सारा लिस्ट सबूत भी दिए। अब मजबूरन उन सिक्योरिटी कौंसिल में पेश कर दिया कि कब तक, मेरा सवाल आपसे है कि आप एक्सपर्ट हैं, कब तक ये इस चीज को साथ लेके चलेंगे कि ये हमारे जात के भाई हैं, जहाद हमारे साथ लड़ा है, बड़ी कुर्बानियां दी हैं नेटो और उसके जो फोर्सेज हैं उनके खिलाफ, तो ये कब तक चलता रहेगा? उसी के लिए वो अपने मुल्क को भी बर्बाद कर रहे हैं। मेरे ख्याल में थोड़ी शायद, जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है, ये जो दोहा एग्रीमेंट हुआ था, जिस तरह यूएस ने मुआहिदा साइन किया तालिबान के साथ, तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान को भी तालिबान के साथ सच मुआहिदा साइन करना चाहिए था, क्योंकि जो तालिबान है मेरे ख्याल में एक साथ बड़े हुए हैं, पढ़े भी एक साथ है, जंग भी एक साथ किए हैं, आपस में मतलब रिश्तेदारियां भी बहुत सारी है, तो अब वो तालिबान है। आई नहीं है हुमैरा की तरफ, चलो चले। लेकिन अभी तो बहुत काम पड़ा हुआ है, ऐसा करो तुम हो आओ। मैं तो जा रही हूँ, मगर बाद में तुम सवाल बहुत करती हो, जो पूछना है खुद आकर पूछो। काम होते रहेंगे उस्मा, तुम हो आओ, हांडी मैं देख लूंगी। सर्विकल कैंसर औरतों में दूसरा बड़ा कैंसर बन चुका है, लेकिन अच्छी बात यह है कि इससे बचाव की वैक्सीन भी मौजूद है। क्या ये वैक्सीन हमें भी लगेगी? नहीं, सिर्फ 9 से 14 साल की बच्चियों को ही लगाई जाएगी। वो क्यों? डॉक्टर्स ने बताया है कि 9 से 14 साल ही वैक्सीन लगाने की सही उम्र है, क्योंकि इस उम्र में इस वैक्सीन की अफादियत सबसे ज्यादा है। मेरी भाभी की वफात भी सर्विकल कैंसर से हुई थी। अच्छा मौका है कि हम अपनी बच्चियों को इस मौलिक बीमारी से बचाने के लिए ये वैक्सीन जरूर लगवाएं। हमारी बेटियों का कल हमें आज महफूज बनाना है। इन्हें सर्विकल कैंसर से बचाना है। 9 से 14 साल की उम्र तक तमाम बच्चियों को 15 से 27 सितंबर 2025 के दौरान पंजाब, सिंध, आजाद जम्मू कश्मीर और इस्लामाबाद में अपने करीब तरीन आरजी वैक्सीनेशन सेंटर, स्कूल, मदरसा या सरकारी मरकज़ सेहत से सर्विकल कैंसर से बचाव की मुफ्त वैक्सीनेशन जरूर लगवाएं, क्योंकि सेहतमंद बेटी ही बनाती है सेहतमंद घराना। ये तालिबान भी इसको बार्गेनिंग चिप यूज कर रहे हैं पाकिस्तान के खिलाफ, और शायद वो कुछ और सिंपैथीज लेना चाहते हो चाइना का, या उनको वो इकोनॉमिक टर्म्स में भी उनको यूज करना चाहते ठीक है, मैं हाफिज साहब की तरफ आता हूँ। आज हाफिज साहब, क्या इस्लाम में जायज़ है कि आप मासूम शहरियों को कत्ल करें? जहाद जब आपका मर्जी आए आप जहाद का ऐलान कर दें, और फिर एक मुल्क, कल आप गुरो थे, आज एक मुल्क को आप संभाल रहे हैं, आपकी जिम्मेदारियां बहुत ज्यादा आपके कंधों पर हैं। देखिए, इसके लिए हमें जो है थोड़ा सा फ़र्क समझना पड़ेगा। जिहाद और दहशतगर्दी में फ़र्क है। जिहाद जो है वो इस्लाम के मुताबिक, दीन के मुताबिक होता है, लेकिन हल्के से फ़र्क से यही जो है ये दहशतगर्दी बन जाता है।
جہاد اور چیز ہے، دہشت گردی اور چیز ہے، بالکل اپوزٹ ہیں، لیکن فرق بہت معمولی سا ہے۔ اسلام سلامتی کا دین ہے، جیسے آپ کو پتا ہے اسلام ہے ہی سلامتی سے، امن ایمان سے ہے، اس سے بھی جو ہے ایمان، اس میں یہ قرآن میں 80 جگہ پہ جو ہے اس کا استعمال ہوا ہے جو امن کے بارے میں، اور ہمارے دونوں جو چیزیں چلتی ہیں، ارکان اسلام چلتے ہیں، ارکان ایمان چلتے ہیں۔ اب ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ یہ جہاد ہے یا دہشت گردی ہے۔ جو انہوں نے پہلے کیا، جو طالبان نے کیا، وہ تو جہاد تھا۔ اب جو کر رہے ہیں، جو ٹی ٹی پی کر رہی ہے، یہ اس انداز سے ان کے کندھے سے کندھے ملا کے کھڑی نہیں ہوئی جہاد کے اندر۔ جو جہاد تھا، جو عبادت ہے، اس میں طالبان کو بھی پتا ہے کس نے ان کا ساتھ دیا ہے، یہ ٹی ٹی پی نے ساتھ نہیں دیا، یہ اس وقت بھی دہشت گرد تھے، یہ اس وقت بھی فتنے کھڑے کرتے، یہ اس وقت بھی خوارج تھے، یہ اس وقت بھی ہندوستان سے پیسہ لیتے تھے۔ ہمیں یہ بات سمجھنی پڑے گی، یہ اس وقت بھی جو ہے وہ جہاد نہیں کر رہے تھے، جہاد طالبان نے کیا تھا، ٹی ٹی پی نے نہیں کیا۔ ٹی ٹی پی اس وقت بھی خوارج ہے، جب خارجی ہیں تو پھر کیسے جو ہے وہ جو ہے مجاہد ہو گئے؟ خارجیوں کو تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کے کتے کہا ہے، یہ قرار دی ہے۔ اب یہ اصل میں جو ہے یہ فرق ہمیں سمجھنا چاہیے، یہ نہ اس وقت جہاد کر رہے تھے، اور یہ طالبان کو بھی یہ فرق سمجھنا چاہیے۔ رشتہ داریاں بالکل ہیں ان کے ساتھ، لیکن طالبان کی اعلیٰ قیادت کو یہ پتا ہے ان کا ساتھ کس نے دیا تھا، ان کے ساتھ کون کھڑا ہوا تھا، اور انہوں نے کتنا سا ساتھ دیا ہے۔ ٹھیک ہے، اور اب پاکستان کے خلاف استعمال آتا ہوں ذرا اس موضوع کی طرف کہ چابہار، جس پہ بڑا انڈیا کو فخر تھا اور انڈیا کہتا تھا کہ میرے تعلقات بڑے اچھے، اب اس زد میں بھی وہ میں دراصل اس پہ تھوڑا سا پیچھے جاؤں گا کہ ایک ہتھیار کے طور پر چابہار کو استعمال کرنے کی کوشش کی گئی جب ہمارا گوادر کی پورٹ جو ہے وہ فنکشنل ہو رہی تھی، تو اس کی مخالفت میں جانے والی بہت سی قوتوں نے تھوڑا سا اس طرف بھی رجوع کیا کہ چابہار کو ترقی دی جائے، اور اس میں ہندوستان کا بہت بڑا سرمایہ بھی لگا ہوا ہے۔ لیکن جب ہم یہ پوسٹ وار بہت سے پروگرام ہم نے کیے ہیں، تو میں اس میں یہ کہتا رہا ہوں کہ 2025 کے شروع ہونے کے ساتھ ہی جب وہ ہمارا وار سے ہم فارغ ہوئے ہیں، تو اس کے بعد پاکستان کے مقدر کا ستارہ بہتر طرف جا رہا ہے، اور انڈیا کو ہر جگہ سے ان کو سبکی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو چابہار میں بھی یہی ہوا ہے کہ امریکہ نے جو اعلان کیا ہے، وہ پابندیاں جو کہ اب لگیں گی وہاں پر، جا اس کو وڈرا کر لیا ہے اس کو، تو اس سے بھارت کے سرمایہ کاری میں بھی بہت فرق آئے گا، اور بھارت اور ایران کے تعلقات میں بھی سرد مہری آئے گی، کیونکہ اسٹریٹجیکلی بھی نہیں ایران نے کون سا، مجھے بتائیں کہ انڈیا نے کون سا ساتھ دیا جب اس پہ حملے ہو رہے تھے؟ اس نے تو اسرائیل کا ساتھ دیا، اور اسرائیل کی اس کے دوستی پر فخر کر رہے تھے۔ وہ انڈیا تو ایسے ہی کرتا ہے، لیکن ہمارے خلاف ایرانی سرزمین جب استعمال ہوئی کلبھوشن کی صورت میں، تو اس وقت تو یہ تعلق شاید قائم تھا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب دوریاں اس کے لیے بڑھ رہی ہیں، دنیا میں تنہائی جو ہے وہ اس کے لیے اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، کیا اثرات پڑ گئے اس جو ایک ابھی وہ سنبھلا نہیں اپنے اس جو 50% اس پر لگایا کہ آپ نے جو ہے پابندیاں جو لگی ہیں، سینکشنز لگی ہیں، ٹیکسز جو اس کے ٹیرف وہ کیے ہیں کہ آپ رشین تیل خرید رہے ہیں، اب یہ دوسرا ہی ایک جو گو کہ چھوٹا ٹیکہ ہے لیکن امپیکٹ تو کرے گا اس کے۔ بالکل جس طرح گوادر پورٹ پاکستان کے لیے زیادہ اہم ہے، اسی طرح چابہار پورٹ کی بھی بڑی امپورٹنس ہے ایران کے لیے۔ تو ایران اس کو ونڈو آف اپورچونٹی سمجھتا ہے، کیونکہ ان پہ سینکشنز بھی بہت زیادہ ہے، تو وہ چاہ رہا تھا کہ تھرو چابہار وہ انڈیا کے ساتھ بھی کنیکٹ رہے، انکلوڈنگ چائنا۔ تو اس طرح دوبارہ یو ایس کے اس ڈیسیجن سے دونوں کے لیے بڑا خطرہ ہے، ایران کے لیے بھی اور انڈیا کے لیے بھی۔ انڈیا میں میرے خیال میں جس طرح آپ نے ذکر کیا تھا 25% تو ٹیرف تھے، 25% انہوں نے جس طرح پنشمنٹ دی تھی، اس میں وہ بڑی وجہ جس طرح آپ نے ذکر کیا تھا کہ وہ رشیا سے تیل لیتا، کیونکہ وہ ریفائن کر کے پھر یورپ بیچتا تھا، کیونکہ امریکہ کبھی بھی کسی بھی ملک کے انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی سے خوش نہیں ہوتا، چاہے وہ انڈیا ہو چاہے وہ سعودی عربیہ ہو، تو وہ آپ کو ہمیشہ ڈکٹیٹ کرنا چاہتا ہے، جو امریکہ چاہے آپ نے وہی کرنا ہے۔ مطلب مشکلات اس میں بڑھ گیا، ٹائم بالکل کم ہے، میں حافظ صاحب کو 1 منٹ کے لیے لوں گا۔ حافظ صاحب، میرا وہ سوال ادھر رہ گیا تھا، میں چاہتا ہوں کہ آپ بتائیں کہ عبادت گاہوں کو، مسجد نہیں بلکہ کسی بھی مذہب کے عبادت گاہوں کو غلط استعمال کرنا
कुछ जायज़ है कि नहीं؟ जी ये बिल्कुल जायज़ नहीं है, कतन इसका जो है इस्लाम तो बिल्कुल ही इजाज़त नहीं देता। जो इस्लाम का एक मिजाज है, जो इस्लाम क्या का बुराइयों के लिए इस्तेमाल करें? बुराइयों के लिए तो तसव्वुर ही नहीं है। हाँ, इस्लामिक सेंटर है, मसाजिद जो है हमारी, ये इसमें जो है हमारे जो है अच्छे अच्छे इदारे होने चाहिए, इसमें हमें स्किल के इदारे जो है वो कायम करने चाहिए, इसके लिए मसाजिद इस्तेमाल होनी चाहिए। मसाजिद के अंदर जो डिस्पेंसरीज होनी चाहिए, लोगों की फलाह के काम होने चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साद बिन मुआज रजी अल्लाह ताला अन्हु जब वो बीमार हुए तो उनका खैमा मस्जिद नबी में लगवा दिया। जो उनका इलाज कर रही थी वो जो दी थी उनका खैमा अल्लाह के नबी ने मस्जिद में लगवा दिया। सुमामा रजी अल्लाह ताला अन्हु को कैद करने के लिए वहां पे रख लिया। ये मसाजिद है इस्लामिक कल्चर, इस्लामिक कल्चर में बिल्कुल इजाजत नहीं। इसका टाइम बिल्कुल खत्म हो गया। सरोज जावेद साहब आपका शुक्रिया, डॉक्टर दोस्त मोहम्मद बड़ी साहब आपका शुक्रिया, हाफिज साहब आपका शुक्रिया। नाज़रीन यही गुफ्तगू की हमारे पास आज 4 मौज़ूआत थे दहशतगर्दी के, और दहशतगर्दी में क्या अज़ाइम हैं, अफगान जो सरजमीन है वो इस्तेमाल हो रही है, इंडियंस रा वो भी अपने उस हटदर्मी से पीछे नहीं हटती है। फिर इंडिया के लिए एक धचका, बड़ा धचका उसके लिए कि वो चाबार में जो उसकी इन्वेस्टमेंट थी वो भी खतरे में पड़ गई है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के जो दिफाई मुआहदे थे उस पर तो चर्चा हो भी रहा है, और आगे भी इस पर पेशरफ्त होगी और दूसरे ममालिक भी इसको ज्वाइन कर सके। पाकिस्तान की एक नुमाया पोजीशन आ गई है। आने वाले प्रोग्राम तक से जुल्फकार को इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।